PTI को काना में जलसे की इजाज़त दी गई थी, वहाँ पुलिस ने रेड किया, लोगों को पकड़ा और जलसा नहीं होने दिया। एक चीज़ इस बारे में बताइएगा। दूसरा ये है कि जब इलेक्शन होंगे तो क्या PTI को भी इसी तरह इलेक्शन लड़ने दिया जाएगा कि जिस तरह माजी में सब पार्टियों को लड़ने दिया जाता था, या इसी तरह होगा? देखिए, पहली बात तो जो आप काना की बात कर रहे हैं, मैंने अखबार में ज़रूर पढ़ा था कि उन्होंने कोई मीटिंग, कॉर्नर मीटिंग टाइप कोई चीज़ करनी थी। मुझे नहीं पता चला कि उसके बाद क्या हुआ है। मेरे पास इसकी इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन आपने देखा होगा कि नवाज शरीफ साहब ने अपनी तकरीर में कहा है कि सबको मिलकर बैठना होगा। उसमें तमाम सियासी हकीकतें पाकिस्तान की, तमाम अदारे पाकिस्तान के, तमाम वो लोग जो पाकिस्तान के स्टेक होल्डर्स हैं, उन सब को बैठकर बात करके पाकिस्तान को इस मुश्किलात से निकालना होगा। तो मेरे ख्याल में बात जो मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने की है, वो आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो मुखालिफ है उसने भी उनकी तारीफ़ की है। उसने भी उनकी जो बातें मियाँ साहब ने उस दिन अपनी तकरीर में की हैं उसकी तारीफ़ की है। और जो आपने सोशल मीडिया की भी थोड़ी देर पहले बात की, देखें बहुत तमाशा हो गया, बहुत प्रोपेगेंडा हो गया, बहुत झूठ बोल लिया गया, बहुत इस नौजवान नस्ल को इंतशार, फसाद और 9 मई का वाक़या आपके सामने उसका अमली सबूत है। बहुत ये जो गालम गलोच माशरे की तबाही ये बहुत हो गई, इसकी भी निशानदेही मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने अपनी उसमें की है। तो आपके पास दो सूरत हाल हैं, या आप बच्चों को ट्विटर पे, फेसबुक पे बिठाकर झूठ और प्रोपेगेंडा करवा लें, मीम्स बनवा लें, दूसरों की तज़हीक करा लें। मैंने उस दिन भी मस्जिद नबवी की बात की थी। और आपके पास दूसरा रास्ता है कि इसी नौजवान नस्ल को मस्बत सोच के साथ मुल्क की तरक्की में, फैसला साजी में इनका हिस्सा डलवा दें। और बाबू साबू इंटरचेंज, सयाल, सुखे की, काला शाह काकू वाली साइड कम्प्लीटली चोक्ड थी जब मियाँ साहब की तकरीर हो। कितने घंटों का सफ़र करने के बावजूद वो उस ट्रैफिक ब्लॉक की वजह से, क्योंकि इतना ज़्यादा आदमी, इतना ज़्यादा लोग, इतनी पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन पाकिस्तान की तारीख़ में, और ये हम नहीं कह रहे, ये वो लोग कह रहे हैं जो नज़र भी रखते हैं, जो पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, मीडिया कह रहा है, क्योंकि मीडिया ने अपने कैमरे के ज़रिए जब मियाँ साहब तकरीर कर रहे थे तो उस वक़्त जो इन जगहों के ऊपर हालात थे वो दिखाए। तो मैं सबका शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का ऐसा इस्तकबाल किया और ये पैगाम दिया, पूरे पाकिस्तान ने ये पैगाम दिया है। गिलगित बल्तिस्तान से लोग आए हुए थे, आज़ाद कश्मीर से लोग आए हुए थे, बलूचिस्तान से 2-2 दिन का सफ़र करके लोग आए, सिंध से लोग आए, खैबर पख्तूनख्वा से लोग आए। मतलब इस किस्म का इस्तकबाल करने पे मैं पूरे पाकिस्तान को मुबारकबाद पेश करती हूँ, उनका शुक्रिया अदा करती हूँ। और औरतें 9-9 घंटे जुलूसों में फंसी रहीं, और जो पूरी एक कैरिंग कैपेसिटी होती है सड़कों की, उससे ज़्यादा लोग जो थे वो अल्हम्दुलिल्लाह मोबिलाइज थे। और ये इस चीज़ की निशानदेही करता है कि आज भी पाकिस्तान को ये यकीन है, पाकिस्तानी अवाम को ये यकीन है कि आज की मुश्किलात में घिरा पाकिस्तान सिर्फ़ और सिर्फ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब अल्लाह ताला के फ़ज़ल से, अल्लाह ताला के करम से, अल्लाह की बरकत से सिर्फ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब निकाल सकते हैं। और वो इसलिए, जैसे कि उन्होंने अपनी तकरीर में कहा, कि वो इसलिए कि 2017 में महंगाई नहीं थी मुल्क में, बिजली के बिल नहीं थे इस तरह के, बिजली महंगी नहीं थी, गैस महंगी नहीं थी, आटा चीनी महंगी नहीं थी, रोटी महंगी नहीं थी, अवाम के पास रोज़गार थी, सीपैक था, डेवलपमेंट थी, मोटरवेज थे, बिजली के मंसूबे थे, लोड शेडिंग ख़त्म थी, दहशतगर्दी ख़त्म थी, पूरी दुनिया में पाकिस्तान का एक वकार था। यही बातें उन्होंने की। तो फिर क्या हुआ? साजिशें करके, झूठे इल्ज़ामात करके, प्रोपेगेंडा करके, रियासती मशीनरी को इस्तेमाल करके एक शख्स को निकालने की खातिर मुल्क से खुशहाली और तरक्की निकाल दी। क्यों? आज जब एक शख्स बिजली का बिल लेता है तो उसके पास 2017 का भी बिजली का बिल है जो मियाँ साहब ने दिखाया था। आज अगर रोटी 20 रुपए की देता है तो 2017 में वो 5 रुपए की रोटी भी लेता था। आज अगर गैस की लोड शेडिंग होती है, गैस नहीं मिलती, तो ये तमाम वो चीज़ें जो पाकिस्तान की आवाम जानती है। और यही वो वजह है कि सब कुछ जानते हुए मियाँ साहब का इस्तकबाल पाकिस्तान इसलिए करने निकला क्योंकि आज भी आखिरी उम्मीद पाकिस्तान की आवाम को मोहम्मद नवाज शरीफ से, और पाकिस्तान में तरक्की के मंसूबे, पाकिस्तान की खिदमत करने वाला वापस आया। इसका इस्तकबाल करके पाकिस्तान की आवाम ने ये पैगाम दिया है
کہ ان کو آج خوشحالی کی ضرورت ہے, اتحاد کی ضرورت ہے, ترقی کی ضرورت ہے, مہنگائی میں کمی کی ضرورت ہے. آج نوجوان کو روزگار کی ضرورت ہے. نوجوان کے ہاتھ میں پیٹرول بم دینے کی نواز شریف نے بات نہیں کی. نوجوان کے ہاتھ میں روزگار دینے کی نواز شریف نے بات کی. اپنے دوست ممالک کو ناراض کرنے کی بات نہیں کی, اپنے سیاسی ویسٹڈ انٹرسٹ پہ بات کرتے ہوئے اپنے دوست ممالک کو ساتھ چلنے کی بات کی ہے. کسان کی کھاد کی سستا کرنے کی بات کی ہے. آئی ٹی ٹیکنالوجی کی بات کی ہے. ملک کے اندر کس طرح ٹیکس کا نظام بہتر ہو سکتا ہے اس کی بات کی, جو 2017 میں ہو چکا تھا. جو 2017 میں پاکستان کے پاس خوشحالی تھی, ترقی تھی, اسی کے سفر کو دوبارہ سے شروع کرنے کی بات کی. اور پھر سب سے بڑی بات جو اس دن محمد نواز شریف صاحب نے کی ہے وہ امن اور اتحاد کی اور یہ کہا ہے کہ پاکستان کی عوام کے ساتھ مل کر ہم پاکستان کی عوام کو ان مشکلات سے نکالیں. میاں نواز شریف زندہ باد. نواز شریف کے آنے پر مینار پاکستان میں یقینی طور پہ ایک بہت بڑا جلسہ جو ہے وہ ہوا اور بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ آئے اس میں شرکت ہیں. لیکن اگلے دن ہی پی ٹی آئی کو کانا میں جلسے کی اجازت دی گئی تھی. وہاں پولیس نے ریڈ کیا, لوگوں کو پکڑا اور جلسہ نہیں ہونے دیا. ایک چیز اس بارے میں بتائیے گا. دوسرا یہ ہے کہ جب الیکشن ہوں گے تو کیا پی ٹی آئی کو بھی اسی طرح الیکشن لڑنے دیا جائے گا کہ جس طرح ماضی میں سب پارٹیوں کو لڑنے دیا جاتا تھا, یا اسی طرح ہوگا؟ دیکھیں, پہلی بات تو جو آپ کانا کی بات کر رہے ہیں, میں نے اخبار میں ضرور پڑھا تھا کہ انہوں نے کوئی میٹنگ, کارنر میٹنگ ٹائپ کوئی چیز کرنی تھی. مجھے نہیں پتا چلا کہ اس کے بعد کیا ہوا ہے. میرے پاس اس کی انفارمیشن نہیں ہے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ نواز شریف صاحب نے اپنی تقریر میں کہا ہے کہ سب کو مل کر بیٹھنا ہوگا. اس میں تمام سیاسی حقیقتیں پاکستان کی, تمام ادارے پاکستان کے, تمام وہ لوگ جو پاکستان کے اسٹیک ہولڈرز ہیں, ان سب کو بیٹھ کر بات کر کے پاکستان کو اس مشکلات سے نکالنا ہوگا. تو میرے خیال میں بات جو محمد نواز شریف صاحب نے کی ہے وہ آج پاکستان مسلم لیگ نون کا جو مخالف ہے اس نے بھی ان کی تعریف کی ہے. اس نے بھی ان کی جو باتیں میاں صاحب نے اس دن اپنی تقریر میں کی ہیں اس کی تعریف کی ہے. اور جو آپ نے سوشل میڈیا کی بھی تھوڑی دیر پہلے بات کی, دیکھیں بہت تماشا ہو گیا, بہت پروپیگنڈا ہو گیا, بہت جھوٹ بول لیا گیا, بہت اس نوجوان نسل کو انتشار, فساد اور 9 مئی کا واقعہ آپ کے سامنے اس کا عملی ثبوت ہے. بہت یہ جو گالم گلوچ, معاشرے کی تباہی یہ بہت ہو گئی. اس کی بھی نشاندہی محمد نواز شریف صاحب نے اپنی اس میں کی ہے. تو آپ کے پاس 2 صورتحال ہیں, یا آپ بچوں کو ٹویٹر پہ, فیس بک پہ بٹھا کر جھوٹ اور پروپیگنڈا کروا لیں, میمز بنوا لیں, دوسروں کی تضحیق کرا لیں. میں نے اس دن بھی مسجد نبوی کی بات کی تھی. اور آپ کے پاس دوسرا راستہ ہے کہ اسی نوجوان نسل کو مثبت سوچ کے ساتھ ملک کی ترقی میں, فیصلہ سازی میں ان کا حصہ ڈلوا دیں. اور یہی مقصد ہے محمد نواز شریف صاحب کا, یہی مقصد ہے پاکستان مسلم لیگ نون کا, اور یہی ضرورت ہے اس وقت پاکستان. میڈم یہ بتا دیں, میڈم تو جانے سے پہلے ان کا ایک ہی بیانیہ تھا کہ ووٹ کو عزت ہو. ابھی جب مقابلے سے جیت رہے ہیں تو کیا وہ اسی بیانیے کو لے کے چلیں گے؟ کیا میرے خیال میں آپ نے تقریر میاں صاحب کی سنی ہوگی. ان کا جو ایتھوس تھا وہ یہی تھا کہ پاکستان کی عوام کا جو ووٹ ہے, پاکستان کی عوام کا جو حق ہے, جو وہ ووٹ ڈال کے اپنے نمائندوں کو چنتی ہے, جب اس کے اوپر شب خون مارا جاتا ہے, جب سازش کی جاتی ہے, تو ملک جو ہے وہ حادثے کا شکار ہوتا ہے. یہ بات انہوں نے کیٹیگورک الفاظ میں کی, اور انہوں نے کہا ہے کہ آئندہ اس قسم کے حادثے کا جس کی عوام متحمل نہیں ہو سکتی اور جس کا خمیازہ پاکستان کی عوام کو بھگتنا پڑتا ہے, اس کو بچنے کے لیے, عوام کو اس سے بچانے کے لیے سب کو اکٹھا بیٹھنا پڑے گا. میڈم یہ بتائیے گا, آج میاں صاحب مری جا رہے ہیں اسلام آباد میں, ان کی کیا کیا ایکٹیویٹیز رہیں گی, تھوڑا سا یہ بھی بتا. جی, میں سب کو سب کچھ بتاتی رہوں گی. جیسے ہم خبر آپ لوگوں کو میاں صاحب کا جب آنے کا تھا آپ لوگوں کو بتاتے رہے ہیں. ہم انشاءاللہ آپ کو بھی فیسیلیٹیٹ کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے عوام اور پاکستان بنانے میں اپنا حصہ ڈالیں گے. تھینک یو.